अस्सलामु अलैकुम, सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए हमारे रब, इस माह मुबारक रबीउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम पर रहम फरमा, हमें इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे कि वजीर आज़म इमरान खान गिलगित बल्तिस्तान का दौरा कर रहे हैं। आजादी परेड से खिताब के बाद यामिर भाषा डैम के तामीराती काम का जायजा भी लेंगे। वजीर आज़म इमरान खान गिलगित बल्तिस्तान के दौरे के मौके पर गिलगित बल्तिस्तान के आजादी परेड में शिरकत करेंगे। उनका आजादी परेड से खिताब भी शेड्यूल है। बादशाह वजीर आज़म इमरान खान अस्तोर नेशनल पार्क भी जाएंगे और यामिर भाषा डैम के तामीराती काम का जायजा भी लेंगे। सरसब्ज और हसीन वादियों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान का 73वां याम आजादी आज मनाया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम ने 1 नवंबर 1947 को डोगरा राज से आजादी हासिल करके पाकिस्तान के साथ इल्हाक किया। हर चाहत का उन्वान वतन, ऐशान वतन। 1 नवंबर का दिन गुज़िश्ता 7 दहाइयों से गिलगित बल्तिस्तान के बाशिंदों के लिए अनगिनत खुशियों और मसरतों का पैगाम लेकर आता है। 1947 को आज के दिन संगलाख पहाड़ों और हसीन वादियों के बहादुर बेटों ने आजादी के हीरो कर्नल मिर्जा हसन खान की क़यादत में तवील जदोजहद के बाद 1 नवंबर 1947 को काबिज डोगरा राज को जंग में शिकस्त देकर आजादी हासिल की। 1947 में जब पाकिस्तान वजूद में आया तो गिलगित बल्तिस्तान में अंग्रेज काबिज थे, जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को 60 साल के लिए महाराजा कश्मीर से पट्टे पर दे रखा था। तक़सीम हिंद के बाद अंग्रेजों ने ये इलाका वापस डोगरा के हवाले कर दिया। डोगरा महाराजा ने ब्रिगेडियर घनसारा सिंह को इलाके का गवर्नर बना दिया, जिस पर गिलगित स्काउट्स के अफसरान कर्नल हसन खान सूबेदार, मेजर बाबर खान, शाह खान और दीगर ने आजादी का ऐलान करते हुए डोगरा गवर्नर को मुख्तसर फायरिंग के तबादले के बाद गिरफ्तार कर लिया और 1 नवंबर 1947 को जमहूरिया गिलगित की दाग बेल डाल दी। जमहूरिया गिलगित के हुक्काम ने 16 नवंबर 1947 को नई मुस्लिम रियासत पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर लिया। जश्न आजादी की मरकजी तकरीब गिलगित में यादगार शोहदा चनार बाग में मुनक्किद होती है। इस बार तकरीब के मेहमान खुसूसी वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान होंगे और शाही पोलो ग्राउंड में अवामी इज्तिमा से खिताब भी करेंगे। खेल और खिलाड़ियों की बात करते हुए आपको बताएं, पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान दूसरे वनडे का मैदान सज गया। मेहमान टीम ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया है। कौमी स्क्वाड में 2 तब्दीलियां की गई हैं। रावलपिंडी में आज फिर जिम्बाब्वे और पाकिस्तान मध्य मुकाबिल हैं। टॉस हुआ तो जीत जिम्बाब्वे के हाथ आई। दोनों टीमें फतह का अज़्म लिए मैदान में उतरी हैं। चौके छक्कों की बहार क्रिकेट दीवानों में नया जज्बा लाएगी। कप्तान बाबर आजम के बाद हेड कोच मिसबाहुल हक ने भी आज की कामयाबी से सीरीज अपने नाम करने का दावा कर दिया। कौमी टीम में 2 तब्दीलियां की गई। 15 रुकनी कौमी स्क्वाड से इंजरी का शिकार हारिस सुहेल आउट हो गए, जबकि नौजवान बल्लेबाज हैदर अली का डेब्यू मुतवक्के है। दूसरी जानिब वहाब रियाज की जगह मूसा खान टीम में शामिल किए गए हैं। हेड कोच का कहना था कि नायब कप्तान शादाब खान आज भी आराम करेंगे। दूसरी जानिब मेहमान टीम ने भी कमबैक करके सीरीज को फैसला कुन मरहले में ले जाने का अज़्म जाहिर किया। पहले वनडे में पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को 26 रन से शिकस्त दी थी। पाकिस्तानी एम्पायर अलीम डार ने पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज के दूसरे मैच के दौरान एक और एजाज अपने नाम कर लिया। अलीम डार दुनिया में सबसे ज्यादा एक रोजा मैच सुपरवाइज करने वाले एम्पायर बन जाएंगे। 52 साल अलीम डार 20 बरस से एम्पायरिंग के फ्राइज अंजाम दे रहे हैं। वो 3 मरतबा ICC के बेहतरीन एम्पायर भी करार दिए गए। टेस्ट के बाद अब वो एक रोजा क्रिकेट में भी सबसे ज्यादा मैचेस सुपरवाइज करने के रिकॉर्ड के करीब हैं। अलीम डार ने 2000 में अपने शहर गुजरांवाला में पहला वनडे मैच सुपरवाइज किया था। अब तक वो इस फॉर्मेट में 209 मैचेस में एम्पायरिंग कर चुके हैं। जनूबी अफ्रीका के एम्पायर रोड्री किटसन ने 1992 से 2010 के दरमियान 209 वनडे मैचेस सुपरवाइज किए थे। 210 वनडे इंटरनेशनल करने पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। आई एम थैंकफुल टू पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, ICC, माय फ्रेंड्स, माय कोलीग्स, ऑल पाकिस्तानी, दे ऑलवेज प्रे फॉर मी एंड especially thanks to my family members for their great support in my umpiring career, and
my all achievements I dedicate to my all family members and my parents. اللہ کا شکر جی. مین تھنگ آپ کی امپائر میں کنسسٹنسی, آپ کنسسٹنٹ ہونا چاہیے آپ کو. اور میں سمجھتا ہوں ایشیز کے کافی میچز میں نے بڑے اچھے کیے اور سیریز ان کی اچھی گئی ہیں. اور 2011 کا ورلڈ کپ میرے لیے بڑا اچھا تھا. اور میں so far I am very satisfied with my batting carrying. I am still going strong. اللہ کا شکر ہے. اور لاسٹ 3 months میں میں نے تقریباً 10-11 kg ویٹ لوز کیا اور I am feeling very strong ماشاء اللہ. 7 ماہ بعد کورونا وبا کے باعث عمرہ کی بحالی کے تیسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا. یومیہ 20,000 زائرین عمرے کی سعادت حاصل کر سکیں گے. 60,000 افراد کو نماز کی اجازت ہوگی. کورونا کے پیش نظر عمرہ پر عائد عارضی پابندی کے خاتمے کا تیسرا مرحلہ شروع ہو گیا. مختلف ممالک سے زائرین سعودی عرب پہنچنا شروع ہو گئے. مسجد الحرام میں کورونا سے متعلق احتیاطی تدابیر اختیار کر لی گئی. عمرہ زائرین کو پہلے 3 دن آئسولیشن میں گزارنا ہوں گے. عمرہ کے تیسرے مرحلے میں اعلیٰ ترین طبی معیار اور پروٹوکولز کا اہتمام کیا گیا ہے. SOPs کا مقصد اللہ کے مہمانوں کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانا ہے. مسجد الحرام میں آنے والوں کو ماسک پہننے, ہاتھوں کو سینیٹائز کرنے, سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کی پابندی کرنا ہوگی. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز نے کہا سیاست اور جرم کو الگ رکھنا ہوگا. نواز شریف کے مفادات اور قومی مفادات میں فرق قوم سمجھتی ہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ سیاست اور جرم کو الگ رکھنا ہوگا. سیاست اور پاکستان کے قومی مفاد میں سرخ لکیر کو ماننا ہوگا. نواز شریف کے مفادات اور قومی مفادات میں فرق قوم سمجھتی ہے. نواز شریف کے حواریوں کو بھی یہ ماننا پڑے گا. اور وزیر اعظم عمران خان اس وقت گلگت بلتستان پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم عمران خان گلگت بلتستان کا دورہ کر رہے ہیں. آزادی پریڈ سے خطاب کریں گے. آزادی پریڈ سے خطاب کے بعد دیامر بھاشا ڈیم کے تعمیراتی کام کا جائزہ بھی لیں گے. وزیر اعظم عمران خان گلگت بلتستان اس وقت پہنچ چکے ہیں اور آزادی پریڈ سے خطاب بھی ان کے شیڈیول کا حصہ ہے. اور اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر مناظر دیکھ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اس وقت آزادی پریڈ میں شرکت کے لیے پہنچ چکے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان آزادی پریڈ سے خطاب بھی کریں گے. بعد ازاں وزیر اعظم عمران خان استور نیشنل پارک بھی جائیں گے اور دیامر بھاشا ڈیم کے تعمیراتی کام کا جائزہ بھی لیں گے. آزادی پریڈ کا انعقاد کیا گیا ہے. آج گلگت بلتستان کا یوم آزادی ہے اور جشن آزادی منایا جا رہا ہے گلگت بلتستان میں 1 نومبر کا دن گزشتہ 7 دہائیوں سے. صدر سلام سلام نشان عزم عالی شان
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اور تیار رکھو اپنی طاقت، اپنی پوری قوت اور ذرائع جنگ کے ساتھ، تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہیں تمہارے اور اللہ کے دشمن، ان کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے. جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اس کا تمہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں کی جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. معزز خواتین و حضرات، آزادی کا حصول جتنا مشکل ہے اس سے کہیں زیادہ مشکل اس کی بقا کا ہے. تو آئیں آج کے اس پرمسرت موقع پر اس بات کا عہد کریں کہ ہم سب مل جل کر وطن کی سلامتی اور اس کی ترقی میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں. خواتین و حضرات، آپ سب کو گلگت بلتستان کا 73واں یوم آزادی مبارک ہو. معزز خواتین و حضرات، اب میں چیف منسٹر گلگت بلتستان DIG ریٹائرڈ حاجی میر افضل صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آج کے دن کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کریں. خواتین و حضرات، چیف منسٹر گلگت بلتستان DIG ریٹائرڈ حاجی میر افضل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. عزت مآب چلتا ہے.
इज़्ज़त माब जनाब इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान, गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान, आपके साथ आए हुए काबीना के मुअज़्ज़िज़ अरकान, वज़ीर उमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान, फोर्स कमांडर नॉर्दर्न एरियाज़, मेरे काबीना के अरकान और गिलगित बल्तिस्तान के गयूर आवाम, और सबसे बढ़कर मेरे सामने पाकिस्तान फ़ौज के चाको चौबंद जो दस्ते हैं, उन सबको मेरा सलाम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी जानिब से और अवाम की जानिब से आज के इस पुरमसरत दिन के मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आमद को इलाके के लिए एक नेक शुगून समझता हूँ और उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ, और पूरी कौम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। गिलगित बल्तिस्तान शोहदा और गाजियों की सरजमीन है। आज से तकरीबन 74 साल कबल इसी महीने में यहाँ के अवाम ने डोगरा तसल्लुत से खित्ते को आज़ाद कराया। मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहिब का पूरी कौम की जानिब से शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो यहाँ पर इस यकबस्ता हवाओं की परवाह किए बगैर हमारी आज़ादी की खुशियों में शरीक हुए हैं। मैं फोर्स कमांडर NA अफवाज पाकिस्तान का दिली शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मिलिट्री परेड के ज़रिए हमें एक दूसरे से जुड़ने का मौका फराहम किया है। अफवाज पाकिस्तान मुल्क का वो असासा है जिसने हर महाज पर अपनी जानों से खेलते हुए मुल्क का दिफा किया, अपने बच्चों को यतीम करके कौम और वतन की हिफाजत की, कौम के बच्चों को जिंदा रखा और अपने खून से दास्तान वफा सबत किया। मैं यकीन दिलाता हूँ पाक अफवाज और मुल्क को जब भी हमारी ज़रूरत होगी, हमारे जवान बूढ़े सब फौज के साथ शाना बशाना दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार बन जाएंगे। मैं इस ज़मन में आपसे ये गुजारिश करूँगा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का एक बहुत बड़ा दरीना मुतालिबा आपके सामने पड़ा हुआ है। इस पर अगर आप गौर करेंगे तो आपकी इस खुशी के मौके पर आपकी तरफ से एक और मुबारकबाद यहाँ इनको मिलेगी। मैं इसके अलावा आपसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि आप हमारे यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को, यहाँ की डेवलपमेंट को, यहाँ के एजुकेशन को, हेल्थ को, जिस पर आप पहले से बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर आपका बहुत बड़ा करम है, लेकिन मज़ीद तवज्जो दे देंगे तो हम आप। सच न्यूज़ बुलेटिन में वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। मैं गिलगित बल्तिस्तान उस मौके पे आया हूं जो एक खुशी का मौका है कि जिधर 73 साल पहले यहां के गिलगित स्काउट्स ने अपनी जान की कुर्बानी देके गिलगित बल्तिस्तान को आजाद करवाया। तो मुझे आज बड़ी खुशी है कि मैं अब दूसरी दफा फिर दूसरे साल फिर यहां आपके साथ खुशी बनाने आया हूं, और इंशाअल्लाह जब तक मैं वजीर आजम रहूंगा मेरी हमेशा कोशिश होगी कि ये जो दिन है 1 नवंबर ये मैं आपके साथ गुजारूं। मैं गिलगित 15 साल की उम्र पे पहली दफा आया, तब ये काराकोरम हाईवे बन रहा था। मैं अपने
स्कूल की ट्रैकिंग टीम के साथ आया और वो जब 15 साल से मुझे ट्रैकिंग का शौक हुआ वो आज तक है और वो इसलिए कि इस सारे इलाके में जो ट्रैकिंग है वो दुनिया में कहीं नहीं है। ये वो अल्लाह ने इस इलाके में वो खूबसूरती दी है और इस तरह के जो पहाड़ हैं और उन पहाड़ों के अंदर जो इलाके हैं वो कहीं दुनिया में नहीं है। तो मैं सिर्फ एक मेरा प्राइम मिनिस्टर बनने का एक नुकसान ये हुआ कि मैं अब ट्रैकिंग नहीं कर सकता, लेकिन जब भी मौका मिला तो इंशाअल्लाह यहां फिर से आऊंगा ट्रैकिंग करने के लिए। ख्वातीन व हज़रात, आज एक तो खराज तहसीन पेश करना था गिलगित स्काउट्स को और उन शोधा को जिन्होंने कुर्बानियां दे के इस इलाके को आजाद करवाया। दूसरा, मैंने आज गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को दूसरी भी मुबारक देनी थी और वो ये कि जो हमने फैसला किया है कि गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविंशियल स्टेटस देना है, जो इनकी डिमांड थी बड़ी देर की, और ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल्स की रेजोल्यूशन के बीच में रखते हुए हमने फैसला किया है। वो सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशंस हैं उसके बीच में हमने फैसला किया है, लेकिन मुझे पता है कि यहां के नौजवानों की बहुत देर की डिमांड थी, तो मैं आज उसकी भी मुबारक देता हूं। अब जहां तक पैकेज की नहीं कर सकता क्योंकि इलेक्शंस के दिन है, लेकिन मैं सिर्फ ये कहता हूं कि हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी, खास तौर पे हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी ये है कि अपने कमजोर तबके को उठाया जाए, जो हमारे गरीब हैं, जो पीछे रह गए हैं, जो 25% पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कि उनको हम कैसे ऊपर लेके आएं, और दूसरी जो पाकिस्तान के इलाके पीछे रह गए, जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान पीछे रह गया है, और उसकी बहुत बड़ी वजह यह थी कि यह कट ऑफ था। जब तक कि काराकोरम हाईवे नहीं बना, इधर शायद ही कोई आता था और डेवलपमेंट की चांस नहीं थी, तो इसलिए यह पीछे रह गया है। लेकिन हमारा कबायली इलाका भी पीछे रह गया है, बलूचिस्तान भी पीछे रह गया है, सारे जो मगरबी डिस्ट्रिक्ट्स हैं पंजाब के अंदरूने सिंध वो पीछे रह गए हैं। तो हमारी पूरी कोशिश है कि सारे इलाके उनको उठाया जाए, और जो फिर से मैंने कहा जो हमारा कमजोर तबका, जो गरीब लोग, जो इस वक्त 2 वक्त की रोटी सही तरह नहीं खा सकते, उनको ऊपर उठाया जाए। तो इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखते रहेंगे कि हम जिस तरफ जा रहे हैं, हमारी जो सारा डेवलपमेंट का प्रोग्राम है वो जाएगा ही उस तरफ, उन इलाकों में जो पीछे रह गए। मैं, क्योंकि आज मेरे फौजी भी सामने खड़े हैं, जवान सामने खड़े हैं, मैं सारी अपनी कौम को अहमियत बताना चाहता हूं कि कितना जरूरी है एक मजबूत फौज की, एक मजबूत फौज का होना पाकिस्तान के लिए। यह मैं अपनी सारी कौम को भी बताना चाहता हूं। आज अब सारी मुसलमान दुनिया में देखें, शुरू करें लिबिया से, फिर सोमालिया पे जाएं, फिर सीरिया जाएं, फिर यमन जाएं, फिर अफगानिस्तान को देखें, फिर इराक को देखें, तबाही मची हुई है, या जंगें हो चुकी हैं या हो रही हैं, लेकिन अवाम मुश्किल में है, मुश्किलों का सामना कर रहे हैं लोग। और उसके बाद ये देखें कि हमारे मुल्क का जो इस वक्त हमसाया है, हिंदुस्तान में आज वो हुकूमत आई है
جو پچھلے 73 سال میں سب سے زیادہ انتہا پسند، مسلمانوں سے اور پاکستان سے نفرت کرنے والی، جو وہ ہندوستان میں مسلمانوں سے کر رہے ہیں، جو دو انہوں نے قانون بنائے، سٹیزن شپ لا اور ایک اور رجسٹریشن لا، یہ ہیں ہی مسلمانوں کی طرف کہ ان کو ایک برابر کا شہری ہندوستان میں نہ سمجھا جائے. اور جو انہوں نے کشمیر میں کیا 5 اگست 2019 کو، کسی ہندوستان کی حکومت نے وہ نہیں کیا کشمیر کے لوگوں سے جو اس انتہا پسند، ریسسٹ، ٹوٹیلیٹیرین، جو ریشل سپریمیسی میں بلیو کرتی ہے، باقی انسانوں کو برابر نہیں سمجھتی، ہندوتا کا جو نعرہ لے کے آئی ہے. انہوں نے جو کشمیریوں پہ ظلم کیا، کبھی اس طرح کا ظلم پہلے نہیں ہوا. تو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ کتنی ضرورت ہے آج ہمیں ایک مضبوط پاکستان کی فوج کی اور سیکیورٹی فورسز کی. کوئی ہفتہ نہیں گزرتا جب ہمارے سیکیورٹی فورسز اپنی جان کی قربانیاں نہیں دیتے. پرانے قبائلی علاقات جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں، اب ادھر سے لے کے اب بلوچستان، کراچی میں بھی کبھی کبھی ایک پورا پلان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی جا رہی ہے. اور کون ان کے سامنے کھڑا ہے؟ ہمارے فوجی، ہماری سیکیورٹی فورسز جو اپنی جان کی قربانیاں دیتی ہے. اور ہم وہ خوش قسمت ملک ہیں کہ جو پچھلے 15 سال میں جس طرح کی 15 سال میں دہشت گردی پاکستان میں ہوئی، اور جو ہمارے دشمنوں نے پورا فائدہ اٹھایا اس سے اور ہمیں ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، ہم اپنی آج سیکیورٹی فورسز کو داد دیتے ہیں کہ ان کی وجہ سے آج پاکستان محفوظ ہے، اور ان کی وجہ سے، ان کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہمارا وہ حال نہیں ہے جو کئی اور مسلمان ملکوں کا حال ہے. اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یہ جو نریندر مودی کی حکومت ہے، یہ ہر قسم کا اندر انتشار صرف دہشت گردی کے ذریعے نہیں، جو ان کا کلبھوشن یادو نے جو بتایا کہ کیسے بلوچستان میں اور کراچی میں اس کی مشن تھی دہشت گردی کرنے کی، یہ اندر اور انتشار پھیلا رہے ہیں. شیعہ سنی کی لڑائی پلان کیا ہوا تھا کہ شیعہ اور سنی کے عالموں کو قتل کروائیں تاکہ انتشار پھیلے. اور وہ بھی میں آج داد دیتا ہوں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہ جنہوں نے بہت ان کے پروگرام تھے انتشار پھیلانے کے، وہ پاش کیے. میں آج جو آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ایک آج کل کے دنوں میں ایک پورا پلان بنا ہوا ہے. ہمارے وہ لوگ جو کہ اپنے آپ کو ڈیموکریٹس کہتے ہیں، سیاستدان کہتے ہیں، وہ پوری طرح آج ہماری پاکستانی فوج کے اوپر اور پاکستان کی عدلیہ کے اوپر انہوں نے پورا ڈسکریڈٹ کرنے کا ان کو پروگرام بنایا ہوا ہے. لیکن یہ کیوں ہے؟ یہ آج سب میں اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں یہ کیوں ہو رہا ہے. میرا جو جب میں وزیر اعظم بنا تو جو میرا پہلا خطاب تھا، اگر آپ وہ دیکھیں تو اس میں نے 2 خاص طور پہ چیزیں کہی. میں نے یہ کہا کہ جن لوگوں نے 30 سال سے اس ملک کو لوٹا ہے، 30 سال سے اس ملک کا پیسہ چوری کر کے باہر لے کے گئے ہیں، یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے. یہ اکٹھے میرے خلاف اس لیے ہوں گے کہ ان کو پتا ہے کہ میرے تو 24 سال کی کیمپین ہی یہ تھی کہ اس ملک میں کرپشن کا سامنا کریں. جب تک کرپشن ہے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا.
اور میں نے کہا یہ سب اکٹھے ہوں گے, اور میں نے دوسری بات کہی کہ جس چیز میں پاکستان کا فائدہ ہے اس چیز میں ان کا نقصان ہے, اور جس چیز میں ان کا فائدہ ہے وہ پاکستان کو نقصان ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ساری کرپشن جو انہوں نے اس ملک کا پیسہ لوٹ کے باہر لے کے گئے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح مجھے بلیک میل کریں اور میں ان کو NRO دے دوں, یعنی کہ ان کو معاف کر دوں جو انہوں نے اس ملک کا پیسہ چرایا. پاکستان کا فائدہ ایک چیز میں ہے کہ یہاں قانون کی بالادستی قائم ہو, طاقتور اور کمزور کے لیے قانون بنے. یہ نہیں کہ صرف بیچارے وہ لوگ جو مجبوری میں چوری کرتے ہیں وہ جیلوں میں جائیں اور بڑے بڑے ڈاکو ان کو NRO مل جائے اور وہ دندراتے پھریں اور وہ بار بار آ کے پھر ملک کو لوٹیں. قانون کی بالادستی کا مطلب کہ طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون. اگر طاقتور چوری کرتا تو اسی طرح اس طرح احتساب ہو جو عام آدمی کا ہوتا ہے. تو یہ میں نے کہا کہ ان کا جو انٹرسٹ ہے وہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف ہے, اور یہ آج ثابت ہو رہا ہے. سب اکٹھے بھی ہو گئے ہیں اور پوری طرح بلیک میل. پہلے انہوں نے مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی معاشیت پہ, الیکشن جی غلط ہو گیا, ہم نے کہا کھول دو الیکشن, ادھر سے بھی بھاگ گئے. معاشیت اللہ کا شکر ہے کہ ایک وہ ملک کے چھوڑ کے گئے تھے جس کا دیوالیہ نکلا ہوا تھا, اللہ کا کرم ہے کہ وہ بھی صحیح طرف لگ گیا ہے. اس کے بعد کرونا کے اوپر انہوں نے کوشش کی. آج دنیا اکنالج کرتی ہے کہ جس طرح پاکستان کرونا سے نکلا ہے شاید ہی کوئی اور ملک نکلا ہو. پھر فیٹف کے اوپر جو ہندوستان پوری کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان کو فیٹف میں بلیک لسٹ کروائیں, اس پہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی, اس میں بھی میں بلیک میل نہیں ہوا. تو اب انہوں نے پاکستانی فوج کی طرف, پاکستان کے آرمی چیف, ISI کے چیف کے اوپر اب انہوں نے بندوقیں تانی ہوئی ہیں. پہلے تو میں آج اللہ کا خاص شکر ادا کرتا ہوں کہ اگر یہ ISI کے چیف کو اور آرمی چیف کے خلاف بات کر رہے ہیں, اس کا مطلب میں نے بالکل ٹھیک ان کو منتخب کیا. یہ میری سلیکشن بالکل ٹھیک تھی, کیونکہ اگر یہ ڈاکو ان کے خلاف بول رہے ہیں اس کا مطلب وہ ٹھیک لوگ ہیں. دوسری, میں آپ سب کے لیے, اپنی قوم کے لیے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر اسلام کی تاریخ پڑھیں, بر صغیر میں مسلمانوں کی تاریخ پڑھیں, تو مسلمان بہت کم, جب مقابلہ ہوتا تھا دشمن کا اور مسلمانوں کا, ڈٹ کے مقابلہ کرتا تھا مسلمان. لیکن نقصان مسلمانوں کو تب سب سے زیادہ پہنچایا مسلمانوں کے میر جعفر اور میر صادق نے. یہ وہ غدار تھے جو اندر سے سازش کر کے مسلمانوں کو انہوں نے, ان قوموں کو غلام بنا دیا صرف ذاتی فائدوں کے لیے. قرآن شریف میں منافق کا درجہ کافر سے نیچے رکھا ہوا ہے, کیونکہ وہ آپ کا بننے کی کوشش کرتا ہے, وہ اندر سے جڑیں کاٹ دیتا ہے. جنگ خندق میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے کفار کا مقابلہ کر رہے تھے تو اتنا ہی بڑا جتنا کفار کی فوج تھی, اندر منافقین سے خطرہ تھا, اور اس لیے اللہ نے کہا تھا کہ ان کا درجہ کافر سے نیچے ہے, یہ زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. اور آج ہم پاکستان کے میر جعفر, میر صادق اور میر ریاض صادقوں کو دیکھ رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو آج نریندر مودی کی زبان بول رہے ہیں. دنیا نے کہا کہ جس طرح پاکستان نے پلوامہ کے بعد اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا, مجھے سارے دنیا کے ہیڈز آف سٹیٹ کے مبارکی کے میسیجز آئے, اور یہ آج کہہ رہا ہے کہ جناب پاکستان نے ڈر کے کیا, جو کہ نریندر مودی نے ساری الیکشن کیمپین کی تھی اس پہ. اور سارا مقصد, ان کا مقصد ہے کیا؟
सारा मकसद एक है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान ब्लैकमेल होके इनकी अरबों रुपए की लूटी हुई दौलत जो बाहर लेके गए हैं वो किसी तरह उसके लिए एनआरओ दे दे, माफ कर दे। मैं आज अपनी सारी कौम को कहना चाहता हूं कि इमरान खान कभी इन डाकुओं को माफ नहीं करेगा, बल्कि जिस तरह इन्होंने हमारी अदलिया को अटैक किया, अदलिया के अंदर भी कोशिश कर रहे हैं कि एक जज को ऊपर चढ़ा दें। जब इनको माफ किया गया हुदैबा पेपर मिल में सुप्रीम कोर्ट ने, तो तब वो अदलिया ठीक थी, लेकिन जब इनके खिलाफ 5 मेंबर बेंच का फैसला आता है जो आज बाहर भागा हुआ है, उसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का फैसला आता है, तो तब अदलिया बुरी है। उसी तरह जो फौज के ऊपर प्रेशर डाला हुआ है, यह सिर्फ और सिर्फ कोशिश है कि किसी तरह हम इतने प्रेशर में आए कि हम इनको माफ कर दें। अब तक मेरा पूरा जोर था पाकिस्तान की माशियत ठीक करने का, क्योंकि हमारे मुल्क की माशियत का बहुत बुरा हाल था। माशियत के ऊपर अभी भी मैं जोर लगाऊंगा। यह मैं आप सबको कह दूं कि अभी भी इंशाल्लाह माशियत पे जोर लगा रहे हैं, क्योंकि वो अल्लाह का करम है, सही तरफ निकल गई है। लेकिन अब मैं कानून की बालादस्ती के ऊपर उतना ही जोर लगाऊंगा। जो स्टेट के इदारे हैं, इनको अब मैं खुद देखूंगा कि इस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करे, और ये जो ताकतवर, इस मुल्क के ताकतवर मुजरिम, ये जो इस मुल्क को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं, इनको कानून के नीचे लेके आए। और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि किसकी टांगे कांपती हैं और किसके माथे पे पसीना आता है। ये सारी कौम देखेगी। शुक्रिया। सच न्यूज से फिल वक्त इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।